معزز سامعین ناظرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت پیاری آواز ہے، سنیں جو لہرانے آئے تھے وہ لہرا کے چلے جائیں۔ جی بالکل، میں یہاں لہرانے وہرانے نہیں آئی، توجہ بچاتی ہوں، اجازت ارشاد۔ مطلب پیش کرتی ہوں۔ بہت عشق محبت ہو گیا، ہو سکے تو تھوڑی سی شاعری وائری سن لو، اگر نہ سمجھ میں آئے تو گھر بھی جا سکتے ہو۔ بہت عشق محبت ہو گیا بھیا، کچھ اس میں بھی دھیان لگاؤ۔ ایسا نہیں ہے کہ تم لوگوں کے سمجھ میں نہیں آئے گا، شاعری ایسی ہے کہ اپنے بزرگوں کو بھی سمجھ میں آئے اور تم لوگوں کو بھی سمجھ میں آئے۔ مطلب پیش کرتی ہوں۔ ارشاد۔ پرتبھا دیدی دعا چاہتے ہو آپ کے بھی سنیں۔ ستم ہے جفا ہے، والیوم صحیح ہے، دھیرے پڑھ ہی رہے ہیں۔ ستم ہے جفا ہے، نوید قضا ہے۔ واہ، بہت خوب۔ ستم ہے جفا ہے، نوید قضا ہے۔ ستم ہے جفا ہے، نوید قضا ہے۔ ارے جنون جنون کیا کہنا، بہت خوب، کیا شاعری ہے، واہ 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 واہ، بہت خوب۔ ستم ہے جفا ہے، نوید قضا ہے۔ ستم ہے جفا ہے، نوید قضا ہے۔ ہماری ماں بہنیں بھی بہت دیر سے چھت کے اوپر سے بیٹھ کے سن رہی ہیں، ان سب کی دعائیں چاہتی ہوں، پڑھتی ہوں، سنیں۔ ستم ہے جفا ہے، نوید قضا ہے۔ جنون محبت، جنون محبت، جنون محبت، یہ کیسی بلا ہے۔ ستم ہے جفا ہے۔ شعر پڑھتی ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ محبت کے شعلوں نے، محبت کے شعلوں نے کیا کر دیا۔ ارے واہ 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 واہ، محبت کے شعلوں نے کیا کر دیا۔ محبت کے شعلوں نے کیا کر دیا۔ محبت کے شعلوں نے کیا کر دیا ہے۔ ارے میرا دل جلا ہے، میرا دل جلا ہے، میرا دل جلا ہے، تیرا دل جلا۔ کیا کہنا، محترمہ سحر انجم صاحبہ، زندہ باد زندہ باد، بہت خوب۔ ستم ہے جفا ہے۔ اور شعر نوجوانوں آپ کے لیے پڑھتی ہوں، سنیں۔ کئی سال پہلے تیرا غم ملا تھا، واہ، کئی سال پہلے تیرا غم ملا تھا۔ کہ اشکوں کا جاری، کہ اشکوں کا جاری
वाह वाह वाह, अच्छा है, जिंदाबाद, वाह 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 वाह, बहुत खूब बहुत खूब, क्या कहना। शकील सेठ साहब वाकई शायरी पर खुश होकर के इनाम से नवाज रहे हैं। रिवायत तो नहीं है, मैं तो कहता कि रिवायत अगर तोड़नी ही है तो फिर 2000 के नोट से तोड़ते तो ज्यादा बेहतर होता। जी, वाह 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 वाह, हाँ वो मालूम है इसीलिए तो मैंने बोला है। सितम जी है जफा। आइए यहाँ से एक नया कलाम का मतलब पेश करती हूँ। इरशाद। आज की दुनिया में आज का जो दौर है, जो हालात हैं, उनके हवाले से मतलब पेश करती हूँ, और जो हमारे बड़े बुजुर्ग बैठे हुए हैं उनकी दुआ चाहती हूँ, मतलब पेश करती हूँ। सुने कि तुम तो इंसान हो बातिल की हिमाया न करो, वाह, तुम तो इंसान हो बातिल की हिमाया न करो, तुम तो इंसान हो बातिल की हिमाया न करो, तुम तो इंसान हो बातिल की हिमाया न करो। अब थोड़ा सा मोहतरमा हम लोग की बात भी मान लीजिए, बड़ी देर से आपके इस मोहब्बत में रुके हुए हैं। करो और शेर पढ़ती हूँ। जी पढ़ें, बहुत अच्छा पढ़ रही हैं। फिर तुम्हें चाहने वाला ना मिलेगा मुझसा, फिर तुम्हें चाहने वाला ना मिलेगा मुझसा, फिर तुम्हें चाहने वाला ना मिलेगा मुझसा। दूर जाने की, दूर जाने की, दूर जाने की अभी मुझसे हिमाकत न करो, तुम तो इंसान हो दिल की हिमाया न करो, तुम तो इंसान हो बातिल की हिमायत न करो, हिमाया न करो। एकदम सच्चा शेर पेश करती हूँ, सुने। ख्वाब में आओ तो तस्लीम तुम्हारी शौकी। शायरी नहीं समझ में आ रही है, पढ़िए, आप समझ कर खो गए हैं वो बिल्कुल। भाई मेरा तो काम ही है पढ़ना, ये सुने ना सुने इनकी मर्जी। जी जी बिल्कुल पढ़िए, वो सुन रहे हैं, बिल्कुल मोहब्बत से सुन रहे हैं। तुम तो इंसान हो बातिल की हिमाया न करो, ख्वाब में आओ तो तस्लीम तुम्हारी शौकी, ख्वाब में आओ तो तस्लीम तुम्हारी शौकी। हमसे महफिल में, हमसे महफिल में, हमसे महफिल में सरेआम शरारा न करो, तुम तो इंसान हो बातिल की हिमाया न करो, तुम तो इंसान हो बातिल की हिमाया न करो। और ये भी एकदम सच्चा शेर है, सुने। अहले डाई शेर पे तवज्जो चाहते हो, सुनेगा कि तल्ख लहजे से मोहब्बत में उबाल आता है। नौजवानों आपके लिए पढ़ती हूँ, सुने। तल्ख लहजे से मोहब्बत में उबाल आता है, अक्ल काबू में,
बहुत अच्छे जिंदाबाद जिंदाबाद तुम तो वाह, वाह, इंसान हो बातिल की तल्ख लहजे से मोहब्बत में जो जोश में होश खोता है वो मोहब्बत नहीं होती सुने तल्ख लहजे से मोहब्बत में उबाल आता है अक्ल काबू में रख पाओ मोहब्बत न करो तुम तो इंसान हो बातिल की हिमायत न करो ये शेर हमारे बूढ़े बुजुर्ग जो बैठे हुए उनके हवाले से पढ़ते हुए सुने कि रिश्ते कितने भी हो पाकीज़ा शरीयत के बगैर रिश्ते कितने भी हो पाकीज़ा शरीयत के बगैर रिश्ते कितने भी हो पाकीज़ा शरीयत के बगैर वक्त से पहले क्या कहना वक्त से पहले अमानत में खयानत क्या बात है वाह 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 क्या शायरी है मोहतरमा सहर रंजन साहिबा जिंदाबाद जिंदाबाद बहुत खूब वाह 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 आप लोग इतना अच्छा सुन रहे हैं तो भला क्या जरूरत है इश्क मोहब्बत बीच में घुसेड़ने की है? ये भी तो समझ में आ रहा है किसको किसी ने भी कहा था कि यहाँ के लोग जो है वो इश्कबाजी वाला ज्यादा सुनते हैं ऐसा नहीं है वो मेरे को मालूम हो रहा है कि आप लोग कैसा सुनते हैं आइए तुम तो इंसान बातिल की हिमायत न करो और ये भी शेर हमारे जो बूढ़े बुजुर्ग हैं उन सब के हवाले से पढ़ती हूँ सुने मौका जिस रोज वो पाएंगे तुम्हें डस लेंगे उनके दोस्त हैं उनके अपने हैं जिन पे वो बहुत ज्यादा इंटरेस्ट करते हैं आप सबकी भी बात कर रही हूँ सुने मौका जिस रोज सुनिएगा मौका जिस रोज वो पाएंगे तुम्हें डस लेंगे मौका जिस रोज वो पाएंगे तुम्हें डस लेंगे मौका जिस रोज वो पाएंगे तुम्हें डस लेंगे क्या बात है क्या शायरी है इसका जवाब नहीं है वाह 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 तो इंसान हो बातिल की हिमायत न करो रे शेर आज के हालात जो है शेर आज की जो हालात हैं उसके लिए पेश करते हो सुने याद माजी इस गजल का एकदम सच्चा शेर याद माजी की दिलाती है इमारत उनकी वाह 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 याद माजी की दिलाती है इमारत उनकी याद माजी की दिलाती है इमारत उनकी करो मक्ता पेश करती हूँ सुने
سر تو جھک جائے گا دل کیسے واہ جھکاؤ گے شہر. ارے واہ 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 بہت سر تو جھک جائے گا دل کیسے جھکاؤ گے شہر. سر تو جھک جائے گا دل کیسے جھکاؤ گے شہر. جو تصور میں جو تصور میں جو تصور میں نہ ہو اس کی عبادت نہ کرو. تم تو انسان ہو باطل. کیا کہنا. واہ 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 بہت خوب. میں آپ لوگوں کو اس سے بھی اچھا گیت سناؤں گی. بس مجھے اس سے کوئی دقت نہیں ہے بھائی. اس کے لیے تھوڑا سا جلدی ٹائم نہیں بھائی وہ میں نہیں سنا سکتی ہوں. میں سر مائک بول رہی ہوں بھائی. اس کے لیے 16واں سال والا اس کے لیے معذرت چاہتی ہوں آپ سب سے بھی. اس کے بدلے میں کوئی اچھا سا گیت پڑھ دوں گی. ٹھیک ہے. کون سا؟ سحر انجم صاحبہ. ایک بھائی کا حکم ہے. میں 4 مصرع حاضر کرتی ہوں. سنیں کہ ممکن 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 نہیں کہ سچی محبت خرید لے ممکن ممکن نہیں کہ سچی محبت خرید لے. ارے ممکن نہیں کہ سچی ممکن نہیں کہ سچی محبت خرید لے. دل کا یہ حال کیسے دل کا یہ حال کیسے دولت خرید لے. دل کا یہ حال کیسے کہ قاتل چڑھیں گے پھانسی کیسے یقین کر لوں. قاتل چڑھیں گے پھانسی قاتل چڑھیں گے پھانسی کیسے یقین کر لوں. منصف منصف محترمہ سحر انجم صاحبہ جو کچھ بھی پڑھنا ہے وقت بہت کم ہے. تھوڑا سا وقت بچا ہے. ابھی ہمارے ساتھ بہت ہی مشہور شاعر موجود ہیں. ان کو سننا ہے. اس کا لحاظ کرتے ہوئے آپ جلد از جلد سمجھ میں آئے گا شعر سنا سکے رخصت ہوں. پڑھتی ہوں. سنیں کہ دکھنے لگی ہے آنکھیں میری دکھنے لگی ہے آنکھیں میری راہ کو تکتے تکتے بہری یاد ستائے رے تمہاری یاد ستائے رے بہری یاد ستائے رے تمہاری یاد ستائے رے. آ جانا پردیس سے واپس سورج ڈھلتے ڈھلتے بہری یاد ستائے رے تمہاری یاد ستائے رے بہری یاد ستائے رے تمہاری یاد ستائے رے. اور اس کا بند بھی حاضر کرتے ہوں. سنیں کہ رشتہ تیرا میرا پرانا مجھ سے نہ کرنا کوئی بہانہ. رشتہ تیرا میرا پرانا مجھ سے نہ کرنا کوئی بہانہ. روٹھے دنیا چاہے زمانہ روٹھے دنیا
ستائے رے تمہاری یا ستائے رے بیریاں ستائے رے تمہاری یا ستائے رے اور یہ بند بھی پڑھتی ہوں سنیں کہ پل پل غصہ اس پہ شرارت پھر بھی میں کرتی تجھ سے محبت سمجھ میں نہیں آ رہا بیٹھ جاؤں پل پل غصہ اس پہ شرارت پھر بھی میں کرتی تجھ سے محبت میرے دل میں تیری عزت بیریاں ستائے رے بہت شکریہ محترمہ، بہت اچھا پڑھ رہی تھی، ٹائم ہوتی تو ان سے پوری رات پھر سے سنا جاتا.